बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जानेंगे कि क्या मरने के बाद रूह किसी दूसरे वजूद में मुंतकिल हो जाती है, और दूसरी बात ये जानेंगे कि इस्तिफहाम किस किस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और तीसरी बात ये कि हयात का मफहूम और माना क्या होता है। इन सारी बातों को हम सूरह बकरा की 28 नंबर आयत के जुमरे में जानेंगे। पहले आयत का तर्जुमा मुलाहजा हो। इरशाद बारी है, कैफ तकफुरून बिल्लाह, कैसे तुम कुफ्र करते हो अल्लाह के साथ, वकुंतुम अमवातन, तुम मुर्दा थे, तुम कुछ भी नहीं थे। यानी मुर्दा नुतफा की सूरत में, कतराए आब की सूरत में। फ़अहयाकुम, फिर जिस वक़्त वो बाप की पीठ से बतने मादर में मुंतकिल हुआ तो उसमें हयात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक वक्त के बाद अता की। सुम्मा युमीतुकुम, फिर तुम्हें वो मारेगा। सुम्मा युहयीकुम, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा, बरज़ख की जिंदगी अता करेगा। सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, फिर तुम उसी की तरफ लौट कर जाओगे। इस आयत में सबसे पहला कलिमा है कैफा। कैफा को कहते हैं इस्तिफहाम के लिए, सवाल करने के लिए। कभी तो ये नॉलेज के लिए इस्तिफहाम इस्तेमाल होता है, और कभी किसी के अहवाल जानने के लिए, किसी के हालात जानने के लिए, किसी की कैफियत जानने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे अरबी में कहते हैं कैफ हालुक, आपका हाल कैसा है, आपकी तबीयत कैसी है, आप किस कैफियत में हैं। और फिर ताज्जुब के लिए भी ये इस्तेमाल होता है कैफा, यानी ताज्जुब का इजहार। जैसे यहां अल्लाह रब्बुल आलमीन कैफ तकफुरून, कैसे तुम कुफर करते हो, तुम तो मुर्दा थे, तुम तो लाशय थे, कुछ भी नहीं थे, उसने तुम्हें जिंदगी दी, तो चाहिए कि तुम उसके साथ कुफर न करो, उसका शुक्रिया अदा करो। तो कभी कभी ये इस्तिफहाम जो है वो अजमत शान बयान करने के लिए भी होता है। अब कुरान हकीम की ये आयत किस को मुखातिब करती है? तफसीर बेजावी के हवाले से तफसीर तबसरा में 3 एहतमालात बयान किए गए। पहला एहतमाल ये कि ईमान वालों को मुखातिब किया गया, दूसरा कि कुफार को मुखातिब किया गया, और तीसरा ये कि दोनों को खिताब है, जो मोमिन है, मुसलमान है, और जो मुसलमान नहीं है उनको भी खिताब किया गया और कहा गया कैसे तुम उसके साथ कुफ्र करते हो। अगर कुफार मुखातिब हो तो मफहूम यह होगा कि तुम उसका इनकार कैसे करते हो, और मोमिनों के लिए यह मफहूम भी हो सकता है कि कुफर का एक माना नाशुक्री भी होता है, तो कैसे तुम नाशुक्री करते हो, हालांकि तुम मुर्दा थे, उसने तुम्हें जिंदगी दी। जब उसने जिंदगी जैसी नेमत दी तो उसका शुक्र अदा करो। शेख सादी फरमाते हैं कि एक मर्तबा सांस पर 2 मर्तबा शुक्र लाजिम होता है, इसलिए कि सांस अंदर भी जाता है, बाहर भी आता है। तो सारे इंसानों को मुखातिब किया, जो मुसलमान है और जो मुसलमान नहीं है, और कहा कैफ तकफुरून, कैसे तुम कुफ्र करते हो अल्लाह के साथ, तुम मुर्दा थे। यानी मुराद यह है कि जिस वक़्त नुतफा की सूरत में, कतरा आब की सूरत में, उस वक़्त रूह नहीं थी, तुम मुर्दा थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें जिंदगी दी। सुम्मा युहयीकुम, तुम्हें जिंदगी दी। ये हयात का लफ्ज इस्तेमाल हुआ। हयात के मुख्तलिफ मानी है। रागिब अस्फहानी फरमाते हैं कि पहला माना ये होता है कि नबातात हों, और नबातात में जो नशो नुमा पाने की ताकत होती है, कुव्वत होती है, कैफियत होती है, उसको भी हयात
سے تعبیر کیا جاتا ہے. قرآن مجید سورہ حدید نے اس کو استعمال کیا. ان اللہ یحیی الارض بعد موتها، اللہ تعالی زمین کے مردہ ہونے کے بعد اس کو زندگی دیتا ہے، یعنی بنجر زمین کو زندگی دیتا ہے، یعنی اس میں پودے اگتے ہیں، نباتات اگتے ہیں. دوسرا معنی، حیوانات کے اندر جو احساس ہوتا ہے، جو وہ ارادہ کرتے ہیں، اس کی جو قوت ہوتی ہے، اس کو بھی حیات سے تعبیر کرتے ہیں. اس کو سورہ فاطر میں استعمال کیا گیا. اور تیسرا کہ عمل اور عقل کی جو قوت ہوتی ہے اس کو بھی حیات کہا گیا. سورہ انعام کی 122 نمبر آیت میں اس معنی کے اعتبار سے استعمال کیا گیا. اور چوتھا کہ حیات اخروی جس میں عقل اور علم حاصل ہو جائے، اس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا گیا. جیسے سورہ انفال کی 24 نمبر آیت جس میں کہا گیا کہ اللہ اور اس کے رسول تمہیں جب بلائیں تو تم لبیک کہو، حاضر ہو جاؤ. لما یحییکم، وہ تمہیں حقیقی زندگی دے دے گا، وہ تمہیں مرنے کے بعد ایک حیات دے دے گا. اب یہ جو مرنے کے بعد کی زندگی ہے، برزخ کی زندگی ہے، اس میں سوال ہوتے ہیں. فرشتہ آتا ہے اور آ کے پوچھتا ہے تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے. پھر چہرہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دکھایا جاتا ہے اور پوچھا جاتا ہے ان کے بارے میں تم کیا کہتے تھے. وہ ہے یہ برزخ کی زندگی. لیکن یاد رکھیے برزخ کی زندگی دنیا کی زندگی سے بالکل مختلف ہے. یہ جو نظریہ ہے کہ مرنے کے بعد روح یا آتما کسی دوسرے وجود میں آ جاتی، یہ انتہائی مضحکہ خیز ہے. قرآن حکیم کی سورہ بقرہ کی 28 نمبر آیت اس بات کی نفی کرتی ہے کہ مرنے کے بعد روح کسی دوسرے وجود میں نہیں آتی. ثم یحییکم، اللہ اسی کو زندگی دیتا ہے. جو کہتے ہیں جی فلاں کی روح فلاں میں آ گئی، روحیں نہیں آتی کسی دوسرے وجود میں. گویا قرآن مجید کی آیت عقیدہ تناسخ کی بھی نفی کرتی ہے. اور پھر فرمایا کہ ثم الیہ ترجعون، پھر تم اس کی طرف لوٹ کر جاؤ گے. تو حیات کا پانچواں معنی حی، موت کے مقابلے میں جو لفظ استعمال ہوتا ہے اس کو بھی حیات کہتے ہیں. اللہ رب العالمین کے لیے بھی یہ لفظ استعمال کیا گیا حی، تو اس کا مفہوم یہ ہوگا کہ وہ خود بھی حیات ہے، زندہ ہے، وہ زندگی نواز بھی ہے. اللہ رب العالمین ہمیں قرآن مجید سمجھنے کی اور اس کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے. اتھینٹک اسلامک نالج کے لیے دیکھتے رہیے نور وحی یوٹیوب چینل. پلیز لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر.